खान साहब ने कहा कि ईद के बाद आपको रोड जो है ये गर्म नजर आएंगे, तो ये उसी की तैयारी है कि इमरान खान साहब जो ही कॉल दे प्रोटेस्ट की, तो इंशाल्लाह पेशावर से हम इस तहरीक का आगाज कर रहे हैं, इसके बाद सवात में कर रहे हैं, इसके बाद दीगर अजला में हम इंशाल्लाह जाएंगे, हम अपनी तहरीक को उठाएंगे। अमराज सईद साहब ने जो लाएहमल दिया इंशाल्लाह पेशावर में हम इसका आगाज कर रहे हैं और इसी तहरीक को इंशाल्लाह हम आगे लेके जाएंगे, और जब इमरान खान साहब दोबारा डी चौक की कॉल देंगे तो इंशाल्लाह हम तैयार होंगे और हम जाएंगे। 20वीं आईनी तरमीम के बाद आपकी अदालतें जो है उनके हाथ पांव बांध दिए गए हैं, उनके पास फैसले का इख्तियार ही नहीं है। अदलिया में तेरा जज मेरा जज वाला कंसेप्ट आ गया है कि जी ये मेरा जज है, ये उसका जज है। तो जब इस टाइम जो बैठे हुए हैं बैसाखियों के ऊपर फॉर्म 47 के जरिए जिन लोगों को लाया गया, तो उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर जो जजेस अपॉइंट हुए हैं, क्या वो मेरिट के ऊपर फैसले करेंगे? क्या उनकी ताकत है कि वो इमरान खान साहब को रिहा करेंगे? क्या उन जजेस से कौन या मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि इमरान खान साहब बुशरा बीबी को इंसाफ दे सकते हैं? मेरे तो बिल्कुल उनसे एक्सपेक्टेशन नहीं है। मुझे यही लगता है पहले दिन से हमारा यही फैसला था कि फैसला जो है ये सड़कों के ऊपर होगा, और इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि हम दोबारा इस तहरीक को खड़ा करें, दोबारा इस तहरीक को उठाएं और दोबारा इस्लामाबाद की तरफ जाएं। जिस दिन 15-20 लाख हमारे पाकिस्तानी गैरतमंद पाकिस्तानी रोडों के ऊपर निकले, तो फिर ये गोलियों की चलाने के बाद भी हमें नहीं हरा सकते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस टाइम मैं पेशावर में मौजूद हूँ। मुराद सईद की एक ट्वीट और तमाम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वर्कर्स इकट्ठे हो गए। कल पाकिस्तान तहरीके इंसाफ निस्तर हाल में एक ज़बरदस्त कन्वेंशन करने जा रही है, और ये जानिसाराने इमरान खान का अज़ीमुश्शान कन्वेंशन। कल यहाँ कन्वेंशन होगा, क्या तैयारियाँ हैं, मकसद क्या है, इसके बाद क्या प्लान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग क्या करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इरादा क्या है। अभी एक बात की जा रही है कि जो हल है वो सड़कों पर है, अदलिया से कोई उम्मीद नहीं है। तो शाहिद हटक साहब यहाँ पहुँचे हैं। शाहिद हटक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तैयारियाँ जारी हैं, ज़बरदस्त कन्वेंशन सुना कल करने जा रहे हैं जानिसाराने इमरान खान। पहले तो ये एक्सप्लेन कर दें, ये कौन से जानिसार लोग होंगे जो कल यहाँ मौजूद होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैंने वीडियो पैगाम में भी ये बताया कि जानिसाराने इमरान खान हमारे वो कारकुनान जो 24 नवंबर से लेकर 26 नवंबर तक हमारी इस तहरीक को डी चौक तक लेके गए थे। जब बुशरा बीवी, अल यमीन गंडापुर, हमारी जो दीगर क़यादत थी, जो 26 नवंबर हम डी चौक में हमने जो प्रोटेस्ट किया, और उस प्रोटेस्ट को ख़त्म करने के लिए जो गोलियां चलाई गई, जिस बेदर्दी के साथ हमारे लोगों को शहीद किया गया, हमारे लोगों को गोलियों के ऊपर चलनी किया गया, उनको ज़ख्मी किया गया, और हमारे 11-12 हज़ार कारकुनान को उनको कैद हक में रखा गया, और एक पुरअमन प्रोटेस्ट जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे पुरअमन प्रोटेस्ट था, उसको इन्होंने खूनी प्रोटेस्ट में कन्वर्ट किया। तो बेसिकली ये हमारा जो कन्वेंशन है इंशाल्लाह कल 3 बजे इधर होगा। इसमें हम पैगाम देंगे जो ये अवाम को पैगाम देने की कोशिश कर रहे हैं, उनको कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी तहरीक इंसाफ जो है, तहरीक जो है वो कमज़ोर पड़ गई है, और तहरीक कमज़ोर नहीं थी, बल्कि इमरान खान साहब की कॉल का हम इंतज़ार कर रहे थे कि इमरान खान साहब कोई कॉल देंगे, उसके बाद हम दोबारा अपनी तहरीक जो है उसको उठाएंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि ईद के बाद आपको रोड जो है ये गर्म नजर आएंगे, तो ये उसी की तैयारी है कि इमरान खान साहब जो ही कॉल दे प्रोटेस्ट की, तो इंशाल्लाह पेशावर से हम इस तहरीक का आगाज कर रहे हैं, इसके बाद सवात में कर रहे हैं, इसके बाद दीगर अजला में हम इंशाल्लाह जाएंगे, हम अपनी तहरीक को उठाएंगे। अमराज सईद साहब ने जो लाएहमल दिया इंशाल्लाह पेशावर में हम इसका आगाज कर रहे हैं, और इसी तहरीक को इंशाल्लाह हम आगे लेके जाएंगे, और जब इमरान खान साहब दोबारा डी चौक की कॉल देंगे तो इंशाल्लाह हम तैयार होंगे और हम जाएंगे। बताएं एक्सपेक्टेड क्या है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा हाल, एक्सपेक्टेड क्या है, कल यहाँ कितने नौजवान होंगे और क्या जज्बा होगा, कि जुनून क्या होगा? देखिए, मैं अगर आपको थोड़ी सी तारीखी लिहाज से इस नश्तरहाल के बारे में बताऊं, तो यहाँ पे नवंबर में हमने एक कन्वेंशन किया था 2010 में। इमरान खान साहब आए थे, उस टाइम हमारी पार्टी जो थी वो छोटी थी, इतनी बड़ी पार्टी नहीं थी तहरीक इंसाफ। तो इमरान खान साहब आए थे, तो इस नश्तरहाल में हमने कन्वेंशन किया था जिसमें हज़ारों की तादाद में तलबा ने पार्टिसिपेट किया। और जब इमरान खान साहब इधर ही इस डाइस के ऊपर हमने चेयर लगाई, ना कोई कंपेयरिंग थी, ना कोई यहाँ पे कोई ख़ास इंतजाम थे, क्योंकि हर तरफ यहाँ पे नौजवान थे। इमरान खान साहब ने कुर्सी के ऊपर खड़े होकर यहाँ पे खिताब किया था, और जब वो गए
تو انہوں نے ہارون رشید کو کال کی کہ پشاور میں آگ لگی تھی آگ، اور اسی آگ کو ابھی میں پورے خیبر پختونخوا اور اس کے بعد پورے پاکستان میں پھیلانا چاہتا ہوں۔ تو اس کے بعد جب ہم نے ادھر کنونشن کیا، اس کنونشن کی بنیاد کے اوپر عمران خان صاحب نے دھرنا اناؤنس کیا، پھر ہم نے حیدر آباد میں دھرنا دیا ڈرون کے خلاف 2 دن۔ تو وہ اسی کنونشن کی بنیاد کے اوپر عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا تھا۔ جب ان کو پتہ چلا کہ میرے جو نوجوان ہیں جو شعور دینا چاہ رہے تھے عمران خان صاحب، وہ شعور جو تھا وہ نوجوانوں کو منتقل ہو گیا، تو اسی لیے یہ کیا سمجھتے ہیں کیا فیصلہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے اور جو فیصلہ ہے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ سڑکوں پر ہی ہوگا؟ دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ کی عدالتیں جو ہیں ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے ہیں، ان کے پاس فیصلے کا اختیار ہی نہیں ہے۔ عدلیہ میں تیرا جج میرا جج والا کنسیپٹ آ گیا ہے کہ جی یہ میرا جج ہے یہ اس کا جج ہے۔ تو جب اس ٹائم جو بیٹھے ہوئے ہیں بیساکھیوں کے اوپر فارم 47 کے ذریعے جن لوگوں کو لایا گیا، تو ان کی ریکمنڈیشن کے اوپر جو ججز اپائنٹ ہوئے ہیں، کیا وہ میرٹ کے اوپر فیصلے کریں گے؟ کیا ان کی طاقت ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو رہا کریں گے؟ کیا ان ججز سے قوم یا میں ایکسپیکٹ کر سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب بشرا بی بی کو انصاف دے سکتے ہیں؟ میرے تو بالکل ان سے ایکسپیکٹیشن نہیں ہے۔ مجھے یہی لگتا ہے پہلے دن سے ہمارا یہی فیصلہ تھا کہ فیصلہ جو ہے یہ سڑکوں کے اوپر ہوگا، اور انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دوبارہ اس تحریک کو کھڑا کریں، دوبارہ اس تحریک کو اٹھائیں اور دوبارہ اسلام آباد کی طرف جائیں۔ جس دن 15-20 لاکھ ہمارے پاکستانی غیرت مند پاکستانی روڈوں کے اوپر نکلے تو پھر یہ گولیوں کی چلانے کے بعد بھی ہمیں نہیں ہرا سکتے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گولیاں چلانے کے باوجود جو ڈی چوک میں ہوا، نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا، اس کے باوجود لوگ ایک دفعہ پھر آپ کے ساتھ نکلنے کے لیے تیار ہیں؟ جی دیکھیں عمران خان صاحب کے ساتھ قوم نہیں، یہ ان قوم کا فیصلہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے قومی لیڈر ہیں، جو سب سے مقبول ترین لیڈر ہے، جو سب سے بڑی جماعت کے سربراہ ہیں۔ اور اگر کیا یہ پہلی دفعہ تو انہوں نے نہیں کیا، ہم جب بھی گئے ہیں انہوں نے ہمارے اوپر شیلز مارے ہیں، انہوں نے رکاوٹیں کھڑی کی ہیں، یہ پنجاب پولیس کو کھڑا کرتے ہیں، اسلام آباد پولیس کو استعمال کرتے ہیں، ریاستی جبر کرتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کے باوجود بھی قوم جو ہے جب بھی عمران خان صاحب نے کال دی ہے قوم نکلی ہے۔ اور اگر ان کا یہ خیال ہے کہ گولیاں چلانے کے بعد پاکستانی قوم نہیں نکلے گی تو کل آپ دیکھیں گے اس نشتر حال میں کہ ہمارے نوجوان جذبے اور جنون کے ساتھ انشاءاللہ آئیں گے، اسی جذبے اور جنون کو ہم دوبارہ انشاءاللہ ڈی چوک پہنچائیں گے۔ بہت شکریہ جی سہیل افریدی صاحب۔ سہیل افریدی صاحب، یہ جانثاران عمران خان کنونشن اور کیا سمجھتے ہیں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اور مطلب کنونشن کل ہے، آج ہی اس چیز کی دھوم مچی ہے، آج ہی لوگ اس پہ پیغام دے رہے ہیں، یہ مقصد کیا ہے اس کرنے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جیسا کہ میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ عید کے بعد جو ہیں آپ کو گرما گرمی ملے گی اس کے جانثاروں کی طرف سے۔ تو یہ جانثاران عمران خان کنونشن ہے کل انشاءاللہ، جو مراد سعید صاحب نے ٹویٹ کیا تھا۔ تو انشاءاللہ کل بروز اتوار 3 بجے نشتر حال پشاور میں ایک عظیم و شان، ایک پرجوش جذبے سے بھرپور کنونشن ہوگا، جس میں ہمارے وہ جانثاران جنہوں نے ہمیشہ عمران خان کے ساتھ صف اول کا کردار ادا کیا ہے، چاہے زمان پارک میں ہو، چاہے بنی گالہ میں ہو، چاہے 4 اکتوبر میں ہو، 26 نومبر میں ہو، وہ سارے لوگ یہاں پر شرکت بھی کریں گے، اور ہماری طرف سے ان کو خراج تحسین بھی جو ہے وہ پیش ہوگا، اور پوری دنیا کو ہم دکھائیں گے کہ 26 نومبر کو جو گولیاں چلی، یہ سوچ رہے تھے کہ یہ جذبہ، یہ جنون اور عشق عمرانیہ یہ ختم کر دیں گے۔ کل انشاءاللہ ہم ان کو دکھائیں گے کہ وہ عشق عمرانیہ دن بدن زور پکڑتا جا رہا ہے، وہ کم نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل پوری دنیا وہ جذبہ، وہ جوش دیکھے گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد کیا کل یہ کنونشن ہو جاتا ہے، اور یہ کنونشن مقصد کیا ہے؟ کیا میسیج دیں گے آپ نوجوانوں کو؟ کیا میسیج دیں گے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے؟ مزید نیکسٹ کیا کریں گے؟ دیکھیں جی، یہ موبلائزیشن سٹارٹ ہو چکی ہے انشاءاللہ۔ جس طرح مراد بھائی نے اپنی ٹویٹ میں لائے عمل دیا ہوا ہے کہ 11 اپریل کو انشاءاللہ سوات میں جلسہ ہوگا، اور مزید ہم ہر ضلع میں جائیں گے، جانثاران عمران خان کا کنونشن کریں گے، اور جو بھی پارٹی کی طرف سے لائے عمل آئے گا، چاہے جو بھی ہو، دھرنے کا ہو، احتجاج کا ہو، مظاہرے کا ہو، لانگ مارچ کا ہو، تو جانثاران عمران خان ہر وقت تیار رہیں گے، اور یہی موبلائزیشن ہے، اور اس کی ایک کڑی ہے کل انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد جو ہے مسلسل آپ دیکھیں گے۔